अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। खान के हक में जी फैसले आना शुरू हो गए हैं। ऐसे लगता है जैसे हवाओं का रुख अब तब्दील हो रहा है या हवाएं खुद ही थक चुकी हैं कि एक साइड पर चल चल के जोर लगा लगा के एड़ी चोटी का जोर लगाया, बेड़ा भी गर्क कर लिया, हासिल कुछ नहीं हुआ। तो शायद या तो हवाएं अब थक चुकी हैं या हवाओं की बस हो गई है। बहरहाल खान के हक में फैसले आना शुरू हो गए। लेकिन सबसे पहले आज बड़ा एक अजीबो गरीब वाकया हुआ। मियां जावेद लतीफ नून लीग के बड़े एक्टिव सपोर्टर हैं और साबिक एमएनए भी हैं, मिनिस्टर भी हैं। शेखुपुरा से उनका ताल्लुक है, बड़े डाई हार्ट फैन हैं वो मरियम नवाज के, मियां नवाज शरीफ साहब के। आज एक वीडियो आई और उस वीडियो के अंदर देखा जा सकता है, सोशल मीडिया पे बड़ी वीडियो वायरल हो रही है कि मियां जावेद लतीफ साहब अपने हलके के अंदर जाते हैं वापस वोट मांगने के लिए और वहां पे जो है उनके हलके के लोग इकट्ठे हो जाते हैं, उनसे पूछते हैं कि आपने 5 सालों के अंदर किया क्या है और आप जो मीडिया पर आके जबान इस्तेमाल करते हैं और जितनी आप बातें करते हैं हलके के लिए तो आपने कुछ नहीं किया। और जराए बताते हैं कि मियां जावेद लतीफ साहब ने आगे से उनको बुरा भला कहना शुरू कर दिया कि तुम पीटीआई के लोग हो, तुम इधर से आए हो, तुम गुंडे हो। उन्होंने कहा हम किसी जमात के लोग नहीं हैं, हम आपके हलके के लोग हैं, हमने हमेशा आपको जुतवाया है, आपको कामयाब करवाया है। आप जो है वो जीत कर आंखें जो है वो माथे पर रख लेते हैं। आपने हमें मजाक समझा हुआ है, आपने हमें बेवकूफ समझा हुआ है। हम बेवकूफ नहीं रहे, हमारी आंखों का ऑपरेशन हो चुका है, हमारी आंखें खुल चुकी है। मैंने कहा तुम्हारी ऐसी की तैसी, मेरे साथ जुबान चलाती हो। बैरल वहां पे हो गई गर्मा गर्मी। हल्के के लोग निकल आए और मियां जावेद लतीफ साहब के साथ उन्होंने जो कुछ किया, थप्पड़ मारे, मुक्के मारे, डंडे मारे, खून देखा जा सकता है। वो जो तस्वीर मियां साहब की वायरल हो रही है यहां से, अफसोसनाक है, इसको अप्रिशिएट नहीं किया जा सकता, बुरा हुआ है। इस मामले की सबको मजम्मत करनी चाहिए। तशद्दुद किसी पे नहीं करना चाहिए, किसी पर इस तरह से हमला नहीं करना चाहिए, चाहे जो भी जमात हो, चाहे जो भी कारकुन हो, इसकी सपोर्ट की ही नहीं जा सकती। ये बेशर्मी है, ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए। लेकिन जमीन कितनी गर्म है इस बात का एहसास हो जाना चाहिए। वो कहा था ना कि वो अपना फजलुर रहमान साहब ने कि मैं इतनी जमीन गर्म कर दूंगा। अब वो जमीन अपने लिए गर्म हो चुकी है। आज ये पहला नतीजा है, पहला नतीजा। वो क्या कहते हैं, गैर हतमी गैर सरकारी। ये पहला नतीजा है जो मौसूल हुआ शेखुपुरा से। अब मेरे ख्याल इससे पहले बल्कि नतीजा जलालपुर जट्टा से मौसूल हुआ था, गुजरात से, जहां मरियम साहिबा गई थी खिताब करने के लिए, आगे बंदे ही कोई नहीं थे और इसीलिए डर रहे हैं। कोई तक अभी तक जो है कैंपेन का आगाज ही नहीं हुआ। तो लिहाजा मुझे नहीं लगता आज जो जावेद लतीफ साहब की मुबैना वीडियो वायरल हो रही है उसके बाद नून लीग के अंदर हिम्मत हो कि वो किसी किस्म का कोई जलसा जुलूस कर सके। बहरहाल आज हुआ क्या है, एक तो आज पीटीआई की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद के अंदर, जिसके बैरिस्टर गोहर साहब थे और इसके अंदर लतीफ खोसा साहब थे। अब हैरान कुन तौर पे ये प्रेस कॉन्फ्रेंस तकरीबन पाकिस्तान के तमाम टीवी, जियो से लेकर हम न्यूज, ARY, एक्सप्रेस और जितने टॉप के टीवी चैनल है सब ने दिखाई है। ये बड़ी एक अजीबोगरीब बात है कि सब ने दिखाई है ये प्रेस कॉन्फ्रेंस। हालांकि पहले पीटीआई की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हैं या जो भी पीटीआई की रैलीज हैं, पीटीआई का जो भी इवेंट है वो आपको टीवी पर देखने को नहीं मिलता, आज दिखाया गया है। बहरहाल मुराद सईद के नॉमिनेशन पेपर एक्सेप्ट नहीं किए गए उनके NA 4 सवा से, लेकिन सनम जावेद के NA 120 से कागजात नामजदगी मंजूर कर लिए गए हैं। और साथ ही अच्छी खबर ये आई कि DC लाहौर ने सनम जावेद के खिलाफ जो MPO का ऑर्डर जारी किया था नजरबंदी का, डिप्टी कमिश्नर लाहौर ने वो वापस ले लिया है। अब और तमाम केसेस के अंदर सनम जावेद की जो है वो जमानत हो चुकी है और डिप्टी कमिश्नर ने MPO का ऑर्डर भी वापस ले लिया है। तो चांसेस ये हैं कि अब सनम जावेद को रिहा कर दिया जाएगा। एक तरफ कागजात नामजदगी मंजूर हो गए, दूसरी तरफ उनके खिलाफ जो MPO का ऑर्डर था वो वापस ले लिया गया। इससे पहले कल क्वेटा से रिहा हुई, जमानत हुई, आज रिहा हुई जो है वो खतीजा शाह
اور ایک تصویر بھی آئی کہ ختیجہ شاہ اپنے ہسبینڈ کے ساتھ، اپنے بچوں کے ساتھ، اپنی فیملی کے اندر موجود ہے. تو یہ بھی ایک بڑی پازیٹو جو ہے وہ خبر ہے. تیسری خبر یہ ہے کہ بیرسٹر گوہر علی خان کے کاغذات نامزدگی منیر جہاں سے انہوں نے اپلائی کیا تھا، وہاں سے بیرسٹر گوہر موجودہ چیئرمین پی ٹی آئی، ان کے کاغذات نامزدگی بھی منظور ہو گئے. ایک اور بڑی خبر یہ ہے کہ 2 جنوری کو سپریم کورٹ کے اندر دنگل لگنے جا رہا ہے نواز شریف کی نااہلی کے حوالے سے کہ تاحیات نااہلی ہے، 5 سالوں کی نااہلی ہے. تو اس حوالے سے ایک بڑا کیس ہے اور بظاہر لگتا ہے کہ ریلیف دیا جائے گا نواز شریف کو، لیکن اس کو اب پی ٹی آئی نے چیلنج کرنے کا، بلکہ اس کیس کے اندر پی ٹی آئی نے فریق بننے کا، پارٹی بننے کا فیصلہ کر لیا ہے. اور آج پریس کانفرنس کے اندر لطیف کھوسہ صاحب نے کہہ بھی دیا ہے کہ یہ جو 62(1)(f) کی سزا ہے نا، یہ آئین کے اندر، تو لہٰذا اب اگر اس کو 5 سال کے لیے کرنا ہے، 2 سال کے لیے کرنا ہے، 1 سال کے لیے کرنا ہے، سپریم کورٹ فیصلہ دے بھی دے، لیکن یہ والا قانون، یہ آئین کے اندر تبدیلی کر کے ہی ہو سکتا ہے. اور اس وقت کوئی اسمبلی موجود نہیں ہے جو آئین کے اندر تبدیلی کرے، تو لہٰذا سپریم کورٹ اس میں کچھ نہیں کر سکے گی، باؤ جی کو ریلیف نہیں ملے گا اور پی ٹی آئی اس کے اندر فریق بننے جا رہی ہے. پھر فضل الرحمان نے بھی آج ہاتھ کھڑے کر دیے. جناب فضل الرحمان نے کہا میں عدم اعتماد لانے کے حق میں نہیں تھا، جو کہتا تھا زمین گرم کروں گا، اس کو ہٹاؤ، لاؤ، مجھے صدر پاکستان بناؤ، اب کہتا ہے کہ میں عدم اعتماد لانے کے حق میں نہیں تھا. غلط ہوا ہے. عمران خان تو بہت زیادہ پاپولر ہو گیا، ہم تو پہلے ہی اپنی آبائی سیٹ بھی نہیں جیت رہے تھے، 2013 سے 2018 بھی نہیں جیتے، اب تو بالکل بھی چانس نہیں ہے. اب ایسے میں جناب عمران خان کا اڈیالہ جیل سے پیغام بھی آیا ہے، وہ بھی آپ کے سامنے رکھنا ہے. اور آج پی ٹی آئی کے لوگوں نے ایک اور حکمت عملی بنائی ہے کہ پی پی 165 لاہور سے پی ٹی آئی رہنما احمد بھٹی کے کاغذات منظور. احمد بھٹی ولد رشید بھٹی کے ہمراہ سینکڑوں کارکنوں قافلے کے ساتھ آر او آفس پہنچے. مریم نواز سے مقابلہ ہوگا، تو لہٰذا اب وہ ایک بڑی ریلی بناتے ہیں، بڑا انہوں نے جلوس بنایا اور اس کے ساتھ وہ آر او آفس گئے تاکہ گرفتار نہ کر لیا جائے. تو یہ بھی پی ٹی آئی ایک حکمت عملی اپنا رہی ہے. لیکن کور کمیٹی جو پی ٹی آئی کی ان کی جانب سے کہہ دیا گیا ہے کہ ہمارے کارکن بالکل ٹھنڈے رہیں، بالکل کسی اس طرح کی ایکٹیویٹی کے اندر نہ پڑیں، بس وہ 8 فروری کے الیکشن پر چپ کر کے خاموش ہو کے اس پر فوکس کریں. اب آرمی چیف کا بھی آج انہوں نے بھی گرین انیشیٹو سے جو ہے وہ خطاب کیا، بڑے انہوں نے اعلانات بھی کیے اور بڑے غصے کے اندر بھی نظر آئے، اور انہوں نے کہا کہ سوشل میڈیا پر گالم گلوچ اور جھوٹ پھیلانے کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. سوشل میڈیا پر ہیجان، مایوسی اور افراتفری کا ماحول پیدا کیا جا رہا ہے. سوشل میڈیا پر جھوٹی خبروں کے ذریعے یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ جیسے ریاست اپنا وجود کھوتی جا رہی ہے. یہ آرمی چیف نے خطاب کیا اور انہوں نے کہا کہ اگر ہم نے اپنی ثقافت کو مغربی ثقافت کے لبادے میں اوڑھنا ہے تو پھر پاکستان کیوں بنایا؟ پوری انسانیت کی تاریخ میں صرف 2 ریاستیں کلمے کے نام پر بنی، ایک ریاست طیبہ جسے عمران خان ریاست مدینہ کہتے تھے، تو آرمی چیف صاحب نے نام تبدیل کر دیا، اور دوسری ریاست پاکستان ہے. پاکستان میں 4 خرب ڈالر مالیت کے گرینائٹ کے پہاڑ موجود ہیں. کہا پاکستان کے پاس بڑا پوٹینشل ہے، بڑا وسائل ہیں، بس مایوسی نہ پھیلائی جائے. سوشل میڈیا پہ بکواس ہوتا ہے، جھوٹ ہوتا ہے، ایک سائڈ کی انفارمیشن ہوتی ہے اور سوشل میڈیا پہ بس کاپی پیسٹ ہوتا ہے، تو لہٰذا پگڑیاں اچھالی جاتی ہیں، یہ کیا جاتا ہے، وہ کیا جاتا ہے. نوجوان جو ہیں وہ توجہ دیں، وہ جھوٹے پراپیگنڈے اور اس طرح کی چیزوں پر جو ہے وہ کسی طرح سے وہ اس پہ نظر نہ رکھیں. اچھا، سنم جاوید، ایک اور یہ ریکارڈنگ کرنے کے دوران ہی میرے پاس خبر آ گئی ہے کہ سنم جاوید کچھ دیر میں رہا ہو جائیں گی. سنم جاوید پی ٹی آئی کی ایکٹیوسٹ اور اب سیاستدان بھی بن گئی ہیں، مریم کے مقابلے پہ الیکشن بھی لڑیں گی، تو وہ کچھ دیر کے اندر رہا ہو جائیں گی. اب اس ساری صورتحال کے اندر خان نے اڈیالہ جیل کی سلاخوں کے پیچھے سے پیغام جاری کیا ہے سندھ کے لیے. خاص طور پہ خان کہتا ہے ملک بھر میں نظام سیاست اور حکومت کی اصلاح و تبدیلی کی سب سے زیادہ ضرورت سندھ کے عوام کو ہے. ایک کرپٹ، حریص اور جرائم پیشہ خاندان کے زیر تسلط سندھ کے شہر کھنڈراٹ کا تصور پیش کرتے ہیں. سندھ کی تعمیر و ترقی میں سب سے بڑی رکاوٹ یہی ایک خاندان ہے. اس بے رحم خاندان کی قیام اور تفریح گاہیں بیرون ملک میں ہیں جہاں سے یہ صوبے کو لوٹتے آتے ہیں. سندھ کے عوام کا پیسہ لوٹ کر یہ خاندان امارات میں عیش کرتا ہے، جبکہ اہل سندھ بنیادی وسائل کے لیے ترستے ہیں. ایسے ظالمانہ راج کو برقرار رکھنے کے لیے یہ خاندان صوبے کو پسماندہ اور اس کے شہر و دیہات کو ترقی اور سہولیات سے محروم رکھتا ہے اور سرمایہ کاروں کو خوف زدہ کرتا ہے. اس مجرم خاندان کی وجہ سے مقامی کاروباری حضرات بھی
पैसा बाहर मुंतकिल करने पर मजबूर हैं। सिंध के नौजवान अपने मुस्तकबिल के लिए आगे आएं और क़यादत के फ़राइज़ सर अंजाम दें। तो बाकायदा तौर पे आज खान ने सिंध की आवाम को पैगाम दिया, खौफ की जंजीरें तोड़ो, आगे निकलो, ये जो जरदारी खानदान है, ये जो चोर डाकू हैं, ये जो आपका पैसा लूटते हैं, इनसे जान छुड़वाओ। तो आज मजमूई तौर पे खान के लिए अच्छी खबरें हैं, रिहाइयां भी हो रही हैं, हवाओं का रुख भी तब्दील होता हुआ नजर आ रहा है और बड़े बड़े सरप्राइज जो हैं वो आ रहे हैं। और इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं मरियम नवाज, शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, फजल रहमान और सारी बदमाशियां उनके लिए उन उन पर अब क्या गुजर रही होगी। पाकिस्तान जिंदाबाद।